आज हम बनाएंगे हर पाकिस्तानी के मोस्ट फेवरेट आलू वाले समोसे। और एक मजे की बात यह है कि ये इतने ढेर सारे समोसे हम लोग 1 कप मैदे से बनाएंगे। यहाँ पर हमने एक बाउल के अंदर लेना है 1 कप मैदा, ½ टी स्पून नमक, ½ टी स्पून अजवाइन। अजवाइन को आपने हथेली पे रख के हल्का सा यहाँ पे ही इसको क्रश करना है और फिर इसको इसके अंदर शामिल करना है। इससे क्या होता है, इसकी फौरन से खुशबू आती है। और वैसे भी अजवाइन को जो फ्राई वाली चीजें होती हैं इसमें लाजमी डाला करें। इससे ये है कि ये स्टमक को फिर इतना नुकसान भी नहीं देती। और अब हम इसके अंदर डालेंगे 4 टेबलस्पून ऑयल या घी, जो आपके पास है आप वो डालें। मैं यहाँ पे ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। पहले आपने हाथों की मदद से इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है और इस तरह से करना है कि जैसे सारा आटा एकदम से क्रम्स वाला हो जाए। जब आप इस आटे को मुट्ठी में दबाएं तो इस तरह से इसकी मुट्ठी बने। तो बस अब इसके अंदर हमने थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करना है और इसको गूंद लेना है। अच्छा, एक चीज मैं यहाँ पे बता दूं, जो समोसे बनाने के लिए जो आटा तैयार किया जाता है वो थोड़ा सख्त ही रखना होता है, इसको नरम नहीं रखना होता। रेगुलर जो घर में चपाती बनाने के लिए जो आटा हम लोग गूंदते हैं वो थोड़ा सॉफ्ट होता है, लेकिन जो समोसे के लिए डो आपने बनानी है वो थोड़ी सख्त ही रखनी है। तो यहाँ पे डो हमारी रेडी हो गई है। अब इसके ऊपर हल्का सा ही हमने ऑयल लगाना है और वो फैला देना है ताकि ऊपर वाली जो इसकी लेयर है वो खुश्क ना हो। अब इसको हम लोग रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए। जब तक कि आटा हमारा सेट होता है तो यहाँ पर हम लोग अगला स्टेप जो है वो आलू वाली स्टफिंग तैयार करने का है। उसके लिए एक पैन में हम लोग डालेंगे 2 टेबलस्पून ऑयल। ऑयल जो है इतना ही लेना है और इसी को ही आपने जो है पूरे पैन में फैला देना है। जैसे ही ऑयल हमारा गर्म होगा तो इसके अंदर डालेंगे ½ टी स्पून साबित जीरा, सफेद वाला जीरा है, और इसको तेल के अंदर हम लोग कुछ सेकंड तक जो है फ्राई करेंगे। जीरा जो है जैसे ही फ्राई होता है तो इसकी खुशबू जो है बहुत अच्छी आना शुरू हो जाती है। जीरा हमारा भुन चुका है तो यहाँ पे शामिल करेंगे प्याज, बिल्कुल फाइन चॉप करके। एक दरमियाने साइज की प्याज ली है, उसको मैंने काट के डाला है। अगर आपकी प्याज बड़े साइज की है तो आप उसको आधा शामिल करें। अब प्याज को भी यहाँ पे हमने 1 से 2 मिनट के लिए यहाँ पे हल्का हल्का ही गोल्डन करना है, बहुत ज्यादा इसका कलर हमने डार्क नहीं करना यहाँ पर। अब चूल्हे की आंच को बिल्कुल लो पे कर देने, या आप लोग चाहे तो यहाँ पे चूल्हा बंद कर दें। फिर आपने ये जो है मसाले इसके अंदर डालने हैं। सबसे पहले डालेंगे लाल मिर्च पाउडर ½ टी स्पून, जीरा पाउडर 1/3 टी स्पून, हल्दी 1/3 टी स्पून, गरम मसाला पाउडर 1/3 टी स्पून, नमक ½ टी स्पून, चाट मसाला ½ टी स्पून। अब चूल्हे की आंच थोड़ी सी ज्यादा करते हैं और ये जो हमारा मसाला है इसको अच्छी तरह से यहाँ पे भून लेना है। अब हमने चूल्हा जो है वो क्यों उसकी आंच को कम किया था, या आप बंद करना चाहें तो बंद भी कर सकते हैं कि ये ना हो जो ये मसाले हैं ये फौरन से जल जाएं। तो इस चीज का आपने ध्यान करना है। 1 से 2 टेबलस्पून इसके अंदर पानी शामिल करना है ताकि ये जो मसाला है ये जले नहीं और इसकी भुनाई अच्छी तरह से हो सके। समोसे का ये मसाला जो है यकीन करें इतना मजेदार बनता है कि इससे हमारे समोसे बहुत ज्यादा टेस्टी बनते हैं। और अब यहाँ पे हम लोग शामिल करेंगे उबले हुए मैश किए हुए आलू, जो कि 1 कप है। 2 दरमियाने साइज के आलू, इनको मैंने पहले ही बॉईल कर लिया था और फिर इसके बाद उसको अच्छी तरह से हमने ठंडा किया था। फिर उसके बाद ही आपने इसको मैश करना है। अब यहाँ पे चूल्हे की आंच को हमने पूरा बंद कर दिया है और अब मसाले को अच्छी तरह से यहाँ पे मिक्स करना है। तो बस जी, समोसों का जो हमारा मसाला है वो रेडी हो गया है। अब ये जो मसाला है पहले तो इसको हल्का सा ठंडा करना है और फिर हम इसके अंदर डालेंगे हरी मिर्च। 1 हरी मिर्च काट के वो डाली है, साथ ही थोड़ा सा हरा धनिया। तो बस अब दोबारा से हम आलू को मिक्स करेंगे। तो बस आलू वाली स्टफिंग हमारी रेडी हो गई है। अब इसको रखते हैं साइड पे। डो को चेक कर लेते हैं, डो हमारी अच्छी तरह से सेट हो गई है। अब काउंटर टॉप पे हल्का सा खुश्क मैदा डस्ट करना है। ये जो हमारी डो है इसको इस तरह से हमने इसको बेल लेना है। 1 कप मैदे से हमारे ढेर सारे समोसे जो है वो बनेंगे, क्योंकि हम लोग मिनी समोसा बना रहे हैं। यहाँ पे इस तरह से हमने पहले इसको डो को सेट करना है, फिर इसके बाद इसको छोटे छोटे पीसेस में हम लोग काट लेंगे। 1 पीस उठाना है और इसकी बॉल बना लेनी है। 5 बॉल्स ये बनी है और 5 बॉल्स का मतलब है आपके 10 समोसे बनेंगे। और साथ ही अभी हमारे पास और डो है, उसके भी ऐसे ही 5 बॉल्स जो है हम लोग बनाएंगे। तो ऑलमोस्ट जो है 1 कप मैदे से हमारे 20 से 22 समोसे जो है वो बन जाएंगे। तो बस ये अब एक बॉल को उठाना है और इसको रोलिंग पिन की मदद से हल्का हल्का खुश्क मैदा डस्ट करना है और फिर आपने इसको थोड़ा लंबाई की रुख में ही बेल लेना है। अब यहाँ पे जितनी बॉल्स थी हमने सबको जो है इस तरह से बेल लिया है। सारी रोटियां एक दूसरे के ऊपर रखी हैं और दरमियान में इनके खुश्क मैदा डस्ट लाजमी करना, ये ना कि आपस में चिपक जाएं। अब सबको एक साथ ही 2 हिस्सों में डिवाइड करेंगे। अच्छा, एक चीज क्लियर यहाँ पे करें कि समोसा बनाने के लिए इसको बिल्कुल गोल आपने नहीं बेलना। गोल बेल के फिर आपने इसको मजीद थोड़ा सा ओवल शेप में कर देना है, तभी जाके आपके जो समोसे हैं उनकी शेप जो है बहुत अच्छी सी आएगी। सबको एक साथ ही हमने 2 हिस्सों में डिवाइड किया है। तो बस अब एक समोसा पट्टी उठानी है
کناروں پہ اس کے پانی لگا دینا ہے اور بہت آسانی کے ساتھ اس طرح سے آپ نے اس کو فولڈ کرنا ہے. اب کیونکہ پانی لگا ہوا ہے تو اس کے جو 2 کنارے ہیں وہ آپس میں سیل پیک ہو گئے ہیں. انگلیوں سے پریس بھی کرنا ہے آپ نے پہلے اور پھر اس طرح سے اس کی کون سی بن جائے گی. اب اس کون کے اندر جو آلو والا ہم نے مسالہ بنایا ہے وہ 1 چمچ جتنا ہی اس کے اندر فل کرنا ہے. اچھا ایک دھیان یہاں پہ یہ بھی کرنا ہے کہ آپ نے بہت زیادہ مسالہ آپ نے اس کے اندر فل نہیں کرنا. یہ نہ ہو کہ یہ جو سموسہ ہے آپ کا پھٹ جائے. تھوڑا سا مسالہ ڈالنا ہے اس کے اندر. اور اب یہ جو سامنے والے کنارے ہیں ان کو آپ نے اس طرح سے پریس کر کے ان کو بند کر دینا ہے. اور دیکھا آپ نے کتنے آسان طریقے سے یہ چھوٹا سا منی سموسہ ہمارا ریڈی ہو گیا ہے. دوبارہ سے میں ایک اور سموسہ آپ کو بنا کے دکھاتی ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے کہ یہ کتنا ایزی پروسیس ہے. سب سے پہلے آپ نے کناروں پہ پانی لگانا ہے, درمیان میں بالکل نہیں لگانا. اب 2 جو اس کی سائڈز ہیں ان کو اٹھانا ہے اور تھوڑا سا ایک دوسرے کے اوپر کر کے اس کو پریس کرنا ہے. اچھا منی سموسہ ہینڈل کرنا بہت آسان ہوتا ہے, اس لیے یہ میرے فیوریٹ بھی ہوتے ہیں, لیکن جو بڑے سموسے ہوتے ہیں وہ تھوڑا سا مشکل ہو جاتے ہیں. اور اس طرح سے آپ نے جو فائنل جو اس کی سیلنگ ہے وہ کر دینی ہوتی ہے. ہاں جی, تو بڑے آسان طریقے سے ہم نے آلو والے یہ سارے سموسے جو ہیں یہاں پر بنا لیے ہیں. اب یہاں پہ اگلا سٹیپ جو ہے ان کو فرائی کرنے کا ہے. فرائی کرنے کے لیے آئل جو ہے ہم نے میڈیم فلیم پہ گرم کر لیا ہے. جیسے ہی ہمارا آئل گرم ہوتا ہے تو اس کے اندر ہم لوگ ڈالیں گے اپنے منی سموسہ. اب جتنے سموسے اس کے اندر آئیں گے ہم نے اتنے ہی ڈالنے ہیں. اچھا ایک یہاں پہ آپ نے ایک اور بات کا دھیان بھی رکھنا ہے کہ آپ نے اوور لوڈ نہیں کر دینا اس کو. ایک ساتھ بہت زیادہ سموسے ڈالیں گے تو کیا ہوگا, سارے ایک دوسرے کے ساتھ ٹکرا کے یہ کھلنا شروع ہو جائیں گے. اتنے سموسے ڈالنے ہیں تاکہ سب کو ایک اچھی سی جو ہے اسپیس مل سکے. اب میڈیم فلیم پہ ہم نے ان سموسوں کو فرائی کرنا ہے اور کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے کہ ہم نے ان کو 5 منٹ کے لیے کرنا ہے یا 10 منٹ کے لیے کرنا ہے. سمپل جب آپ کو لگے کہ یہ ہلکے گولڈن براؤن ہو گئے ہیں تب آپ نے ان سموسوں کو آئل سے باہر نکال لینا ہے. ویسے منی سموسہ کو فرائی کرنے میں جو ٹائم لگتا ہے آلموسٹ وہ 7 سے 8 منٹ ہے. اتنے ٹائم میں منی سموسہ ہیں اور بہت پتلی لیئر کے ساتھ ہیں تو 7 سے 8 منٹ انف ہوتے ہیں ان کو فرائی کرنے کے لیے. اب یہاں پہ کیونکہ ہم نے جو ایجز تھے جو کنارے تھے ان کو بہت اچھا سا ہم نے ان کو بند کیا تھا تو ہمارے سموسے جو ہے الحمدللہ کوئی سموسہ نہ تو کھلا ہے نہ کوئی پھٹا ہے. تو بس اب ان سب کو الٹ پلٹ ایزیلی کرتے رہیں اور ہر طرف سے تاکہ یہ گولڈن کرسپی ہو جائیں. اور یہاں پر ہمارے بہت زیادہ خستہ کرسپی سے آلو والے سموسے جو ہیں وہ فرائی ہو گئے ہیں. اور ان کو خستہ بنانے کے لیے ایک چھوٹی سی ٹپ ہے وہ یہ کہ آپ ان کو فرائی کریں تو اس کو لو میڈیم فلیم کے درمیان میں ہی اس کو فرائی کریں, اس سے آپ کے سموسے بہت زیادہ خستہ سے بنیں گے. اگر آپ ان کو ہائی فلیم پہ فرائی کریں گے تب کیا ہوگا, ایک دم سے ان کے اوپر والی لیئر جو ہے براؤن ہو جائے گی اور اندر سے آپ کا سموسہ جو ہے وہ کچا رہ جائے گا. یہ کچھ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جن کا آپ نے خیال کرنا ہے تو یقین کریں جو ریزلٹ ہوتا ہے وہ اتنا اچھا ملتا ہے کہ آپ لوگ حیران ہو جائیں گے. سموسے ہمارے ریڈی ہو گئے ہیں, اب ان کو آئل سے باہر نکالتے ہیں اور جو باقی بچے ہوئے سموسے ہیں ہم ان کو بھی فرائی کر لیتے ہیں. اور یہاں پر ریڈی ہو چکے ہیں ہمارے ڈھیر سارے خستہ کرسپی اور مزیدار سے آلو والے سموسے. ویسے تو سموسہ جو ہے کئی طرح کا ہی ملتا ہے, مارکیٹ سے بھی کئی طرح کا ملتا ہے, خود بھی ہم لوگ بناتے ہیں چکن والے قیمے والے, لیکن یقین کریں جو آلو والے سموسے کی بات ہے اس کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا. اس کو سرو بھی ہم لوگ ویسے ہی کریں گے جیسے کہ زیادہ تر ٹھیلے والے اس کو کرتے ہیں, پودینے اور دہی والے رائتے کے ساتھ اس کو سرو کریں گے اور ان سموسوں کا بیسٹ کمبینیشن بھی اسی کے ساتھ ہی بنتا ہے. اور یہاں پہ ایک سموسہ جو ہے آپ کو میں چیک بھی کروا دیتی ہوں. یہ چیک کریں ہمارا سموسہ کتنا خستہ بنا ہے, کتنا کرسپی بنا ہے, نہ تو یہ بہت زیادہ سخت ہے. اور یہ میں آپ کو چیک کرواتی ہوں, یہ چیک کریں. زیادہ تر کیا ہوتا ہے گھر میں سموسے بنانے سے سموسے کے اوپر والی لیئر اتنی سخت ہو جاتی ہے اور اندر سے سموسہ آپ کا کچا ہوتا ہے. یہاں پہ ہمارا سموسہ بالکل پرفیکٹ تیار ہوا ہے. اور یہاں پہ ایک میں آپ کو راز کی بات بتا رہی ہوں کہ اگر آپ لوگ ڈھیر سارے مہمانوں کی میزبانی کر رہے ہیں تو 1 کپ میدے سے آپ نے ڈھیر سارے سموسے بنانے ہیں. کوئی یقین ہی نہیں کرے گا کہ آپ نے اتنے کم بجٹ میں اتنے سارے سموسے بنا لیے ہیں.